मैनुअल हैंडलिंग के बारे में आप जानते हैं, पहले भी आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में बताया। दोस्तों, मैनुअल हैंडलिंग ये है कि बग़ैर किसी मशीन का इस्तेमाल करते हुए चीज़ों को उठाना, एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना, उसको पुल करना, पुश करना यानी खींचना और धक्का देना, एक जगह से चीज़ें दूसरी जगह लेकर जाना, इसको सेफ्टी में मैनुअल हैंडलिंग कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? मैनुअल हैंडलिंग। दोस्तों, ये एक ऐसी एक्टिविटी है कि इसमें हर एक बंदा इन्वॉल्व है। ज़रूरी नहीं है कि जो लेबर हो उसी के लिए इसकी ट्रेनिंग ज़रूरी है, बल्कि जो ऑफिसर हो, जो सुपरवाइज़र हो, हर एक साइड पर किसी न किसी तौर पर ना मैनुअल हैंडलिंग में इन्वॉल्व होता है। चाहे आप सिर्फ अपनी कुर्सी एक जगह से दूसरी जगह लेकर जा रहे हैं ना, ये समझे ये भी मैनुअल हैंडलिंग है। आप अपने टूल लेकर जा रहे हैं, कुछ भी आप हाथ से उठा के दूसरी जगह लेकर जा रहे हैं, तो ये सेफ्टी में इसको क्या कहते हैं? मैनुअल हैंडलिंग। और आपको ये सुनकर हैरत होगी कि जो लोग रिसर्च करते हैं, तहकीक करते हैं, वो बताते हैं कि वर्क साइट पर जो हादसात होते हैं उसमें से तीसरा हिस्सा जो है मैनुअल हैंडलिंग की वजह से होता है। यानी अगर 3 हादसात होते हैं तो उसमें एक हादसा मैनुअल हैंडलिंग की वजह से होता है कि अगर मैनुअल हैंडलिंग सही से न की गई हो तो फिर उससे वो जो है हादसात का सबब बनते हैं। तो मैनुअल हैंडलिंग अगर गलत तरीके से की जाए तो उससे क्या क्या हादसात हो सकते हैं। एक चीज़ होती है, उसको MSDS कहते हैं। MSDS का मतलब मस्कुलर डिसऑर्डर। दोस्तों, हमारे जो मसल है ना, ये अल्लाह पाक ने एक बेहतरीन आर्डर में बनाए हैं। हमारे जो रीढ़ की हड्डियाँ ये एक बेहतरीन तरतीब के साथ है। जब हम मैनुअल हैंडलिंग यानी हाथ से चीज़ें गलत तरीके से उठाते हैं, अपने से ज़्यादा वज़न उठाते हैं, तो इसके अंदर जो है ना गैप आ जाता है। हमारी जो हड्डियाँ हैं, रीढ़ की हड्डी, इसके अंदर गैप आ जाता है, या इसमें इसका जो आर्डर है वो डिसऑर्डर हो जाता है, ख़त्म। उसकी जो तरतीब होती है वो बेतरतीबी आ जाती है। फिर हमारा कमर दर्द कर रहा होता है, हमारे जिस्म दर्द कर रहा होता है। समझ आ रही बातें? तो इसको सेफ्टी में MSDS कहते हैं, यानी मस्कुलर डिसऑर्डर। ये मैनुअल हैंडलिंग की वजह से होता है। इसके अलावा अगर आपने कोई ऐसी चीज़ उठाते वक्त जो शार्प हो, यानी जिससे हाथ कटने का खदशा हो, और आपने उसके लिए हिफाजती इंतजाम नहीं किए हो तो आपका हाथ कट सकता है। इस तरीके से कोई लोड ऐसा है जो आपने उठाया हो और वो आपकी इस्तिताअत से ज़्यादा हो, आपकी जो एबिलिटी है उठाने की ताकत उससे ज़्यादा हो। आपको मैंने बताया भी है, आपको दोबारा बता देता हूँ। एक आम इंसान जो मैन होता है, आदमी होता है, वो कितना वज़न उठा सकता है सेफ्टी के लिहाज से? 25 kg, 25 kg वज़न जो है ना एक नॉर्मल इंसान उठा सकता है। इस तरीके से एक खातून औरत, उसके लिए सेफ्टी ने रूल बनाए कि वो मैक्सिमम कितना वज़न उठा सकती है? 16 kg, 16 kg। सही है। और ये इसमें ये नहीं है, इसमें वज़न की जो है वो लिमिट है कि उस कौन सी जगह पर, ये जो आपके जिस्म के दरमियानी हिस्सा है ना, यहाँ तक ये इसकी लिमिट है। जैसे ऊपर जाता है तो ये लिमिट कम होती जाती है, नीचे से भी कम होती जाती है। समझ आ रही बातें? तो ये इसके लिमिट है। इस तरीके से अगर और भी इसमें जो आपको बातें बताने वाली हैं वो सुनी, उसके बाद आपके सवालों का जवाब देंगे। देखें, ये अगर कोई आप ऐसे काम करें जो आप कंटिन्यूसली करते रहें, सही है, जिसमें आप नीचे झुक रहे हो, उठा रहे हो, नीचे झुक रहे हो, उठा रहे हो, तो फिर आपके कमर में स्ट्रेन आ सकता है इससे। सही है। तो इसके अभी एहतियाती तदाबीर भी आपको इसकी बताते हैं। वैसे एक 4 चीज़ें होती हैं मैनुअल हैंडलिंग के दौरान जिसको कंसिडर किया जाता है, उसको मैनुअल हैंडलिंग फैक्टर कहते हैं। सही है। वो 4 चीज़ें हैं। उसमें एक है लाइट। लाइट का मतलब लोड। जब आपको कोई चीज़ उठानी हो तो उसको देखें कि वो आपकी, जैसे मैंने आपको वज़न बताया, उससे ज़्यादा या कम है। देखो, अगर वज़न ज़्यादा है तो आप दूसरे आदमी की हेल्प ले सकते हो, 2 आदमी की मदद से उसको उठा सकते हो। या अगर वज़न ज़्यादा है तो आप उसको ब्रेक, कुछ लोड ऐसे होती है जिसको हम ब्रेक कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं। सही है। यानी उसको हिस्सों में तकसीम करके हम ले जा सकते हैं। या अगर ऐसा हो कि आपके पास व्हील बारो है, या जो चीज़ें होती हैं उठाने के लिए, जो मशीनरीज होती हैं, आप उनकी मदद ले सकते हो। समझ आ रही बातें? तो ये लोड के वज़न के हवाले। दूसरा ये कि आप देखिए लोड, उसका साइज़ क्या है। कभी कभार लोड हल्का होता है लेकिन उसका साइज़ बड़ा होता है, तो उसको जो है ना ग्रिप करना मुश्किल हो जाता है। तो जब भी आप कोई लोड उठाएं तो उसके अंदर देखें कि उसके अंदर ग्रिप करने की जो है जगह है, सबसे पहले उसकी ग्रिप करने की जगह बनाएं। समझ आ रही बात की नहीं आ रही है? कि यार हम उसको किस तरह उठाएंगे, प्रॉपर ग्रिपिंग होगी तो आप उसको उठा सकेंगे ना। इस तरीके से देखिए कि लोड शार्प तो नहीं है, तेज तो नहीं है जिससे आपके हाथ कटने का खदशा हो। उसके लिहाज से अपने एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। जैसे आपने ग्लव्स पहन लिए, उसके शार्प एजेस को, शार्प जो कोने हैं उनको कवर कर लिया, ठीक है।
تو یہ اس کے اندر چیزیں ہیں لوڈ کے اندر. اس کے بعد ہوتے ہیں انڈیویجول. انڈیویجول کا مطلب ہے کہ جو بندہ اٹھا رہا ہے لوڈ وہ کیسا ہے, کیا اس نے پہلے لوڈ اٹھانے کا کام کیا ہے. جیسے آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ جو نیا بندہ آیا ہوتا ہے اس نے کبھی اٹھانے کا کام نہیں کیا ہوتا چیزیں اٹھانے کا. آپ اس کو اگر زیادہ وزنی چیزیں اٹھانے اس سے لگ جاؤ تو وہ حادثے کا شکار ہوگا. تو بندے کی اس کو دیکھنا ہے, صحیح ہے, کہ بندہ کیسا ہے, اس کی طبیعت ٹھیک ہے, وہ بیمار تو نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ کس حالت میں. اس طریقے سے اس کو انڈیویجول کہتے ہیں. اور اس کے بعد ہوتا ہے ٹی. ٹی کا مطلب ہوتا ہے کہ ٹاسک. ٹاسک کیا ہے کہ آپ ایک وزن کو کتنی مرتبہ اٹھا رہے ہو اور اس کو کہاں سے اٹھا رہے ہو, کہاں رکھ رہے ہو, ٹھیک ہے. اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز آپ کے شولڈر ہائٹ سے اوپر ہو تو اس کے لیے آپ جو ہے نا چیزیں نیچے رکھتے ہو, ٹھیک ہے, اس کے لیے جگہ بناتے ہو تاکہ آپ شولڈر ہائٹ سے زیادہ جب آپ چیز اٹھاتے ہو تو وہ خطرے کا باعث ہوتا ہے, اس کے اندر جو ہے رسک ہوتا ہے. یا آپ کوئی چیز بالکل نیچے سے پکڑ کے اٹھا رہے ہو, بار بار اٹھا رہے ہو تو کمر جھک کے آپ نے کمر کی بل پہ اس کو نہیں اٹھانا, ٹھیک ہے. یہ مینول ہینڈلنگ میں سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے اس کو پاؤں کے بل پہ اٹھانا ہے, ٹھیک ہے. اپنی کمر ہمیشہ سیدھی رکھنی ہے, کمر کو سیدھی رکھنا ہے. اور تیسرا ہے آخری چیز ہے جس کو کہتے ہیں انوائرمنٹ. انوائرمنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ میں نے لوڈ کو کہاں سے اٹھانا ہے اور کہاں لے جا کے رکھنا ہے, صحیح ہے. اگر ایسا ہو کہ آپ نے لوڈ کو کسی جگہ اندر رکھنا ہو تو اس کے لیے طریقہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوڈ کو پہلے زمین پر رکھیں اور پھر جا کر کے آپ اس کو رکھیں. لوڈ سمیت آپ ٹویسٹ نہ کریں, گھومیں نہیں لوڈ سمیت. لوڈ سمیت اگر آپ گھومیں گے تو آپ کے جو ہے کمر کا جو ہے مسئلہ ہو سکتا ہے. تو یہ ساری باتیں ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری باتیں ہیں جو ہم مینول ہینڈلنگ کے سب سے پہلے تو اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر آپ ایوائڈ کر سکتے ہو تو اس کو ایوائڈ کریں, یعنی کسی مشینری کا استعمال کریں. جیسے وزنی چیزیں ہم اٹھاتے ہیں, ہمارے پاس جو ہے جمپنگ جیک ہمر ہے, وہ ہم اس کو اگر ہاتھوں سے اٹھا کے لے کر جائیں گے تو یقیناً ہمارے لیے مشکل ہوگی. وہ ہم کیسے اٹھاتے ہیں, ویل بورے سے اٹھاتے ہیں. اس طریقے سے کوئی بھی جو وزنی چیز ہو ہمارے پاس ویل بارو ہے اس کو آپ جو ہے اس کے ذریعے سے اٹھائیں. اور آپ کو بتائیں کہ لوڈ کو بریک کریں, اگر ممکن ہو تو لوڈ کو بریک کریں, اس کو حصوں میں تقسیم کریں. کچھ لوڈ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم حصوں میں تقسیم کر کے لے جا سکتے ہیں. اور جب بھی آپ کو لفٹنگ کرنی ہو مینول تو اس کے لیے پہلے پلاننگ کریں کہ بھائی میں نے کون سی چیز اٹھانی ہے, کہاں سے اٹھانی ہے, کیسے اٹھانی ہے, کدھر لے جا کے رکھنی ہے, کتنے بندوں سے اٹھوانی ہے, ٹھیک ہے. یہ ساری پلان کہلاتی ہے, لفٹنگ پلان کریں. اور دوسرا ہے کہ لوڈ کو ہمیشہ اپنے باڈی کے قریب رکھیں, لوڈ کو ہمیشہ باڈی کے قریب رکھیں. دیکھیں اس کی ایسی مثال ہے کہ اگر آپ کو میں کہوں 2 بالٹیں آپ یا 2 کولر آپ اٹھا کے لے کر آئیں تو آپ اس کو دونوں ہاتھوں میں اٹھا کے آپ ایزیلی لا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو میں کہوں کہ ہاتھوں کو پھیلائیں اور ایسے اٹھا کے لے کر آئیں تو آپ کے لیے کیا ہوگی, مشکل ہوگی. اس لیے اس کی یہ قدرتی ایک عمل ہے, اس لیے کہا جاتا ہے کہ لوڈ کو ہمیشہ اپنی باڈی کے قریب کر کے اٹھائیں. جب آپ لوڈ اٹھانے لگو, کوئی بھی وزن اٹھانے لگو تو اس میں گرپ کو دیکھو کہ گرپ اس کی اچھی ہے, گرپ سمجھتے ہو, ہاں. اور تیسرا ہے کہ اپنا جو جہاں سے آپ نے اگر فاصلہ دور کا ہو تو درمیان میں ریسٹ کریں, ویسے مینول ہینڈلنگ کے لیے یہ رول ہے سیفٹی کا کہ اگر آپ کنٹینیوسلی 2 گھنٹے کام کریں تو اس کے بعد 15 منٹ کا لازمی جو ہے وہ ریسٹ کریں, چاہے وہ چھوٹی سے چھوٹی چیز کیوں نہ ہو اٹھانے کے لیے. اگر آپ 2 گھنٹے مسلسل اس کو اٹھانے لگیں تو اس کے بعد 15 منٹ کا ریسٹ کریں. اس طریقے سے آپ کو میں نے یہ بھی بتایا کہ ٹویسٹنگ سے اوائڈ کریں. ٹویسٹنگ سمجھایا آپ کو نا کہ اپنے وزن سمیت باڈی کو موو کرنا, وزن سمیت اپنی باڈی کو موو کرنا, اس سے اجتناب کریں. اور آہستہ آہستہ چلیں, ہڑا اڑی نہیں کریں. بھاگتے ہوئے جائیں گے تو آپ سے لوڈ, آپ کی گرپ بھی کمزور ہوگی, لوڈ گرنے کا خدشہ ہے. اور لوڈ کو اٹھاتے ہوئے لوڈ کو جرک نہ کریں. جرک ہے کہ اس کو ایسے پراپر گرپ کے لیے لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس کو جھٹکا دیتے ہیں. یہ جھٹکا بھی صحیح نہیں ہے, جھٹکے کے دوران آپ کے ہاتھ سے وہ گر سکتا ہے, صحیح ہے. اور جب بھی آپ لوڈ اٹھائیں تو پراپر PPEs پہنیں. اس کے PPEs میں کیا ہے کہ آپ نے گلوز لازمی پہنے ہوئے ہوں اور آپ کے سیفٹی شوز ہوں. تو امید ہے آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آئی ہوں گی اور انشاءاللہ آپ کام کے دوران اس پر عمل بھی کریں گے نا انشاءاللہ. پاکستان